शहर के सबसे मरूफ बिजनेसमैन अहमद मलिक की बेटी फायजा ईद की सुबह अपनी चमचमाती गाड़ी में अपनी सहेलियों के साथ जा रही थी। सिग्नल पर गाड़ी रुकी तो खिड़की पर हल्की सी दस्तक हुई। मुड़कर देखा तो एक बूढ़ा शख्स खड़ा था, उम्र तकरीबन 60 बरस के लगभग। सर पर टोकरी उठाई जिसमें समोसे तरतीब से रखे हुए थे। उसके फटे पुराने कपड़े, नंगे पांव उसकी गुर्बत की कहानी सुना रहे थे। बूढ़ा आस्ती से बोला, बेटी कुछ समोसे ले लो। फायजा ने खिड़की नीचे की ये गैर मुंह मोड़ ली और अपनी सहेलियों से बोली, अल्लाह जाने ये लोग कहाँ कहाँ से निकल आते हैं। बूढ़े ने फिर कहा, बेटी सिर्फ 50 रुपए के ले लो, सुबह से एक भी नहीं बिका। इस बार फायजा का सब्र जवाब दे गया। उसने गुस्से से शीशा नीचे किया और चीखी, समझ नहीं आती बात, निकल जाओ यहाँ से, तुम्हारा चेहरा देखकर दिन खराब हो गया। दफा हो जाओ, कहीं और जाके जे गंद फैलाओ। बूढ़े का चेहरा बुझ गया, उम्मीद भरी आंखों से चमक एक लम्हे में मांद पड़ गई। इतने में सिग्नल सब्ज हुआ, पीछे से हॉर्न बजने लगे। बूढ़ा घबरा कर पीछे हटा तो टोकरी का कोना फायजा की गाड़ी के दरवाजे से टकरा गया। हल्की सी आवाज फायजा के कानों में ऐसे गूंजी जैसे बम फट गया हो। उसने फौरन ब्रेक लगाई, गाड़ी सड़क के बीचों बीच रुक गई। पीछे से शोर मच गया, मगर फायजा को परवाह न थी। वो गुस्से से गाड़ी से उतरी। उसकी नज़र गाड़ी के दरवाजे पर पड़ी जहाँ मामूली सा निशान पड़ गया था। वो निशान मामूली था, मगर फायजा के लिए उसकी अना पर दाग था। वो चिल्लाई, अंधे हो क्या, देख नहीं सकते? तुम्हें पता भी है ये गाड़ी 15 लाख की है, उसके एक पुर्जे की कीमत तुम्हारी सारी जिंदगी से ज्यादा है। बूढ़ा कांपने लगा। उसने नीचे गिरे हुए समोसे देखो जो जमीन पर बिखर गए थे। उसकी आंखों से आंसू बहने लगे। माफ कर दो बेटी, मुझसे गलती हो गई, बहुत गरीब आदमी हूँ, पैसे नहीं है मेरे पास। फायजा ने तंजिया हंसी हंसी, जब मांगने निकलते हो तब ये सब नहीं सोचते, अब भुगतो। अभी 10,000 रुपये दो वरना पुलिस को बुलाती हूँ। करीब एक फुटपाथ पर खड़ा एक नौजवान ये सब देख रहा था। उसका नाम साहिर था। सादा लिबास पहने हुए, मगर चेहरे पर अजब सुकून और दनाई थी। वो अपने घर के लिए मिठाइयाँ खरीदने आया था, मगर ये मंजर देखकर रुक गया। वो आगे बढ़ा और नर्म लहजे में बोला, बीबी गुस्सा थोड़ा कम करे, ये बुजुर्ग हैं, गलती से टकरा गए होंगे, आज का दिन है खुशी का, किसी की बददुआ न ले। फायजा ने उसे ऊपर से नीचे देखा और उसके मामूली कपड़े देखकर हकारत से बोली, तुम क्या इसके वकील हो या इसी टोले के हो? अब ये नया तरीका निकाला है पैसे बटोरने का, गाड़ियों को नुकसान पहुंचाओ और फिर तरस दिलाकर रकम लो। साहिर पुरस्कुन लहजे में बोला, आप गलत समझ रही हैं, मैं बस ये कहना चाहता हूँ, एक छोटे से निशान के लिए किसी गरीब को इस तरह जलील करना मुनासिब नहीं। फायजा की आंखों में आग भड़क उठी। तुम मुझे सिखाओगे क्या सही है क्या गलत? अगर इतनी ही हमदर्दी है तो लो, तुम ही दो 10,000 रुपये। साहिर ने एक लम्हे को भी सोचा नहीं, उसने पर्स खोला और कुछ नोट निकालकर फायजा के हाथ में रख दिए। इतने ही हैं मेरे पास इस वक्त 5,000 रुपये। फायजा ने तकरीबन झपट कर वो रकम ले ली। बाकी 5,000 का क्या करूँ? साहिर ने कहा, बाकी मुझ पर उधार रह गए, बहुत जल्द वापस करूँगा। ये मंजर फायजा की ना पर एक और चोट थी। वो कुछ कहना चाहती थी, मगर साहिर की आंखों में एक ऐसी चमक थी जिसे वो पढ़ ना सके। गुस्से से उसने रकम जेब में ठूंसी और गाड़ी में बैठकर तेज रफ्तारी से निकल गई। बूढ़ा हाथ जोड़कर बोला, बेटा तुमने मुझे बचा लिया, अल्लाह तुम्हें खुश रखे, मैं जल्दी तुम्हारे पैसे वापस करूंगा। साहिर ने उसका हाथ थामा और नरमी से कहा, बाबा पैसों की फिक्र मत करें, बस दुआ दे दें। बूढ़े की आंखों से आंसू बह निकले और उसने दिल से दुआ दी। सड़क तो खामोश हो गई, मगर साहिर के दिल में तूफान उठ गया। फायजा का चेहरा, उसका गुरूर, दौलत का नशा, इंसानियत से बेखबरी, सब उसके दिल में नक्श होगा। उसने अहद किया कि वो फायजा को ऐसा सबक सिखाएगा जो उम्र भर न भूले। उसी लम्हे उसके चेहरे पर एक पुरअज़्म सुकून उभरा, जैसे उसने फैसला कर लिया हो कि अब वक्त इंसाफ का है। 2 महीने गुजर गए। वक्त के साथ वाक़यात मिट जाते हैं, मगर साहिर के दिल में वो दिन जैसी अभी भी जल रहा था। उसके इरादे पहले से ज़्यादा मजबूत हो चुके थे। दूसरी तरफ फायजा के लिए वो वाक़या कोई ख़ास अहमियत नहीं रखता था। उसके लिए वो बूढ़ा आदमी, वो सादा लिबास लड़का सिर्फ एक मामूली सा डब्बा थे जो कब का अपनी चमकती दुनिया के पर्दे से मिटा चुकी थी। अब उसकी सारी तवज्जो अपने बाप के बड़े ख्वाब प्रोजेक्ट एम्पायर पर थी। ये उसके वालिद की कंपनी का सबसे बड़ा मंसूबा था। एक बैनुल-अक़वामी कंपनी पाकिस्तान में अपनी पहली मेगा बिल्डिंग लॉन्च करने जा रही थी और फायजा की कंपनी इस ठेके के लिए सबसे मजबूत उम्मीदवार थी। ये सिर्फ एक मंसूबा नहीं था, बल्कि अरबों रुपए की वो डील थी जो फायजा के कारोबार को बैनुल-अक़वामी सतह पर पहुंचा सकती थी।
फायजा ने दिन रात एक कर दिए थे। उसने अपनी टीम के साथ हर पहलू पर मेहनत की, डिज़ाइन, बजट, डेडलाइन सब कुछ बेहतरीन बनाया। आज उसकी फाइनल प्रेजेंटेशन थी। वो फ़ोन पर अपने बाप को तसल्ली दे रही थी, अब्बू सब ठीक है, कंपनी के नुमाइंदे हमारी फाइल से मुतमईन है। आज बस रस्मी मुलाकात है। उनकी चेयरपर्सन खुद पाकिस्तान आई है ताकि मुआहदा फाइनल करे। दूसरी तरफ अहमद साहब की आवाज़ में फ़ख्र झलक रहा था, बेटी ये तुम्हारी मेहनत का दिन है, बस कोई गलती ना हो। फायजा ने इत्मीनान से मुस्कुरा कर कहा, फिक्र ना करें अब्बू, आज कोई कमी नहीं छोड़ूंगी। उसकी गाड़ी एक बुलंद इमारत के सामने रुकी। फायजा अपनी ऊंची एड़ियों वाली जूतों के चाप के साथ अंदर दाखिल हुई। रिसेप्शनिस्ट ने उसे 40वीं मंजिल के बोर्ड रूम तक पहुंचाया। दरवाज़ा खुला। फायजा के चेहरे पर इत्मीनान की चमक थी। कमरा वसी और नफीस था। बीच में एक लंबी मेज जिसके गिर्द कंपनी के आला अफसर बैठे थे। फायजा की नज़र मेज़ के आखिरी सिरे पर पड़ी जहां चेयरपर्सन की कुर्सी थी। वहां से एक नरम मगर बावकार आवाज़ आई, वेलकम मिस फायजा अहमद। रोशनी कुर्सी पर पड़ी और फायजा के कदम जैसे ज़मीन में जम गए। उसके सामने वही चेहरा था, वही सादा कपड़ों में देखा हुआ शख्स, मगर आज एक पुरएतमाद और बाअसर शख्सियत के रूप में। जी हाँ, वो साहिर था। अब वो इस बैनुल-अक़वामी कंपनी का चेयरमैन बन चुका था। फायजा की आंखें हैरत से फैल गईं। वो चंद लम्हों के लिए बोल ही ना सकी। साहिर ने पुरसुकून अंदाज में कहा, जी मैं ही इस कंपनी की सरबराही कर रहा हूँ। आइए बैठ जाएं मिस फायजा, हमारे पास वक्त कम है। फायजा आहिस्ता से कुर्सी पर बैठी, दिल में हजारों सवालों का शोर। ये कैसे मुमकिन है? वही लड़का, वही आम सा शख्स, आज एक बैनुल-अक़वामी कंपनी का सरबरा। ये ख्वाब है या हकीकत? उसकी टीम ने प्रेजेंटेशन शुरू की, मगर फायजा का ध्यान कहीं और था। हर बार वो साहिर की तरफ देखती, उसकी पुरसुकून मगर गहरी निगाहें फायजा के अंदर तक उतर जाती। प्रेजेंटेशन खत्म हुई। साहिर ने फाइल हाथ में ली, चंद सफ़हात पलटे, फिर संजीदगी से बोला, आपका मंसूबा कागज़ पर बहुत खूबसूरत है, बेहतरीन डिज़ाइन, शानदार अंदाज पेशकश, लेकिन एक चीज़ की कमी महसूस हो रही है। फायजा ने खुद को संभालते हुए कहा, कौन सी कमी मिस्टर साहिर? हमने तो हर पहलू पर मुकम्मल तवज्जो दिया। साहिर ने ठहरे हुए लहजे में कहा, आपने हर चीज़ देखी सिवाय इंसानों के। आपके मंसूबे में माहौलियाती तवाज़ुन का कोई हकीकी हल नहीं, और जो बजट आपने इन लोगों के लिए रखा है जिन्हें घरों से बेदखल किया जाएगा, वो तो मजाक है। क्या आप समझती हैं कि चंद हज़ार रुपये देकर लोगों से उनके घर छीन लेंगे और वो खामोश रहेंगे? ये जुमला फायजा के दिल में तीर की तरह लगा। साहिर आगे बोला, हमारी कंपनी मुनाफा पर नहीं बल्कि इंसानियत पर यकीन रखती है। आपका प्रोजेक्ट सिर्फ कंक्रीट का जंगल है, इसमें रूह नहीं है। इसलिए अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि हम आपकी तजवीज़ मुस्तरद करते हैं। फायजा के चेहरे का रंग उड़ गया। वो तकरीबन चीख उठी, आप ऐसा नहीं कर सकते, ये मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ा मंसूबा है। साहिर ने ठहरे हुए लहजे में कहा, कारोबार जज्बात पर नहीं हकीकत पर चलता है मिस फायजा, और हकीकत यह है कि आपका प्रोजेक्ट हमारे मियार पर पूरा नहीं उतरता। वो कुर्सी से टेक लगाकर खामोशी से बैठ गया। फायजा के पास कोई लफ्ज़ ना था। उसके लिए ये सिर्फ एक ठेका ख़त्म होना नहीं था बल्कि उसकी अना की शिकस्त थी। वो झुकी हुई निगाहों के साथ कमरे से बाहर निकली, मगर ये तो उस जिल्लत का आगाज़ था जो अभी बाकी थी। अगले चंद हफ्तों में फायजा की कंपनी पर मुसीबतों के पहाड़ टूट पड़े। एक बड़ा ब्रांड जिसके साथ वो एक शॉपिंग मॉल बनाने जा रहे थे, अचानक मुआहदे से पीछे हट गया। जब फायजा ने ये वजह मालूम करने की कोशिश की तो पता चला कि उस ब्रांड के असल सरमायाकार इसी बैनुल-अक़वामी कंपनी के पार्टनर है। इसके बाद वो बैंक भी पीछे हट गया जो उसके नए मंसूबों को फाइनेंस कर रहा था। पता चला कि उस बैंक के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में साहिर के वालिद का भी असर और रसूख है। एक एक करके हर दरवाज़ा बंद होता जा रहा था। फायजा समझ नहीं पा रही थी कि उसकी कामयाब कंपनी अचानक तबाही के दाने पर कैसे पहुंच गई। सरमायाकार अपने पैसे वापस मांगने लगे, मीडिया पर मनफी खबरें आने लगी और मार्केट में उनकी साख ज़मीन बोस होने लगी। अहमद साहब के लिए ये सब देखना नाकाबिल बर्दाश्त था। एक रात वो फायजा के दफ्तर पहुंचे जहां वो मेज़ पर बिखरे कागज़ों के दरमियान सर झुकाए बैठी थी। उन्होंने सीधा सवाल किया, फायजा ये साहिर कौन है और उसका तुमसे क्या लेना देना है? क्यों वो हमारी कंपनी के पीछे पड़ा है? फायजा ने चौंक कर ऊपर देखा। अब्बू, मैं उसे सिर्फ एक बार मिली हूँ, वो भी इसी मीटिंग में। अहमद साहब ने सख्त लहजे में कहा, झूठ मत बोलो, मैं सब पता कर चुका हूँ। वो इस बैनुल-अक़वामी कंपनी के मालिक का इकलौता बेटा है जो पिछले 5 साल से सिंगापुर में बिजनेस संभाल रहा था। अभी चंद माह पहले वो पाकिस्तान वापस आया और अब कोई भी कंपनी उससे टक्कर लेना नहीं चाहती। फायजा, सच बताओ, तुमने उसके साथ क्या किया था? क्यों उसने हमारे खिलाफ मोर्चा खोला हुआ है? बाप के अल्फाज ने फायजा के दिमाग में वो पुराना मंजर ताज़ा कर दिया। ईद की सुबह बूढ़ा समोसे बेचता हुआ, ज़मीन पर गिरे हुए समोसे और फिर साहिर का पुरसुकून चेहरा।
دل جیسے تھم گیا۔ کیا کوئی اتنا بڑا بدلہ صرف ایک معمولی واقعے پر لے سکتا ہے؟ اس نے لرزتی آواز میں سارا واقعہ اپنے باپ کو سنا دیا۔ احمد صاحب کا چہرہ زرد پڑ گیا، ان کی آنکھوں میں غصے اور شرمندگی کے اثار تھے۔ وہ چند لمحے خاموش رہے، پھر آہستہ سے بولے، فائزہ، ہم نے صرف ایک انسان کی توہین نہیں کی تھی، ہم نے اپنی انسانیت کا قتل کیا تھا۔ انہوں نے موبائل اٹھایا اور ساحر کے والد کو کال کی، پرانے کاروباری تعلقات کا حوالہ دے کر بات شروع کی اور بیٹی کی غلطی پر معافی مانگی۔ دوسری طرف سے ساحر کے والد کی گمبھیر آواز آئی، احمد صاحب، میرے بیٹے نے جو کیا وہ ٹھیک کیا۔ اس نے مجھے سب بتایا۔ جس بوڑھے کو آپ کی بیٹی نے سڑک پر ذلیل کیا وہ انتہائی غریب اور ایک ٹانگ سے معذور شخص ہے، لیکن اپنی بیوی کے علاج اور پوتی کی تعلیم کے لیے مزدوری کرتا ہے، اور آپ کی بیٹی نے اسے بیچ سڑک پر بےعزت کیا۔ کچھ زخم پیسوں سے نہیں بھر سکتے احمد صاحب، وہ صرف ندامت سے مدمل ہوتے ہیں۔ احمد صاحب کے ہاتھ کانپنے لگے، انہوں نے آہستہ سے فون بند کیا، چہرہ سفید پڑ چکا تھا۔ فائزہ نے خوفزدہ لہجے میں پوچھا، ابو انہوں نے کیا کہا؟ احمد صاحب نے گہری سانس لی، جیسے سینے میں بھڑکتا طوفان روکنے کی کوشش کر رہے ہوں۔ پھر کہا، فائزہ، وہ بوڑھا جسے تم نے بکاری کہا تھا وہ بیچارہ انتہائی غریب شخص ہے، جو اپنی بیوی کے علاج کے لیے… فائزہ کے جسم میں سنسنی دوڑ گئی، اس کے کانوں میں جیسے سیسا پگھل کر اتر گیا۔ اس نے آنکھیں بند کر لیں، آنسو بہہ نکلے۔ میں نے کیا کر دیا ابو؟ وہ گھٹنوں کے بل گر گئی اور بچوں کی طرح پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ احمد صاحب کے دل کا غصہ پگھل گیا، وہ آگے بڑھی، بیٹی کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور کہا، رو مت فائزہ، اب وقت توبہ کا ہے، ہم نے گناہ کیا ہے، اب کفارہ دینا ہوگا۔ اس رات باپ بیٹی نے فیصلہ کر لیا کہ اگلی صبح وہ اس بوڑھے شخص رحمت علی کو ڈھونڈیں گے، چاہے زمین چھاننی پڑے، مگر اس سے معافی مانگیں گے۔ اگلی صبح فائزہ بالکل بدلی ہوئی نظر آئی، چہرے پر نہ میک اپ تھا، نہ غرور، آنکھوں میں نیند کی کمی، ندامت اور بے چینی کی جھلک تھی۔ وہ اور اس کے باپ ایک ہی گاڑی میں نکلے، مگر آج گاڑی ڈرائیور نہیں چلا رہا تھا، احمد صاحب خود ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھے تھے۔ وہ اسی بازار پہنچے جہاں وہ واقع ہوا تھا، لیکن کسی ایسے شخص کو ڈھونڈنا جس کے بارے میں کچھ پتا، گویا بھوسے کے ڈھیر میں سوئی تلاش کرنے کے مترادف تھا۔ ہر دکاندار، ہر ریڈی والے سے پوچھتے رہے، مگر کوئی پہچان نہ سکا۔ آخر کار ایک چائے والے نے کہا، جی جانتا ہوں رحمت علی انکل کو، وہ قریب کے جھگیوں میں رہتے ہیں، سیدھے جائیں، مسجد کے پیچھے ایک چھوٹا سا کچا مکان ہے، وہی ان کا گھر ہے۔ احمد صاحب نے گاڑی وہیں روکی اور تنگ گلی میں پیدل چلنے لگے۔ آخر وہ ایک جھگی کے سامنے پہنچے، ایک لڑکی کپڑے سکھا رہی تھی۔ احمد صاحب نے پوچھا، بیٹی جی رحمت علی کا گھر ہے؟ وہ چونکی، پھر اندر بولی، دادا ابو، کوئی آپ سے ملنے آیا۔ چند لمحوں بعد وہی بوڑھا نمودار ہوا، ہاتھ میں چھوٹی سی لاٹھی، مگر چہرے پر وقار۔ فائزہ کو دیکھ کر وہ سہم گیا، جیسے کوئی پرانا خوف لوٹ آیا۔ ابھی وہ کچھ بولتا کہ فائزہ لپک کر اس کے قدموں میں گر گئی۔ بابا مجھے معاف کر دے، میں نے بہت بڑا گناہ کیا، غرور میں اندھی ہو گئی تھی، میری بے عزتی ناقابل معافی ہے، مگر پھر بھی خدا را مجھے معاف کر دے۔ رحمت علی اور اس کی پوتی حیران رہ گئی، ایک امیر گھرانے کی لڑکی اس کے قدموں میں گری تھی۔ رحمت علی نے اسے سہارا دیا اور نرمی سے کہا، بیٹی اٹھ جاؤ، میں نے تمہیں اس دن ہی معاف کر دیا تھا۔ غصہ انسان کا سب سے بڑا دشمن ہے، تم نے غصے میں کیا، میں دل میں کچھ نہیں رکھتا۔ اس کی سادگی انسانیت نے فائزہ کو مزید شرمندہ کر دیا۔ احمد صاحب نے ہاتھ جوڑ کر کہا، ہم مجرم ہیں آپ کے، اب یہ غلطی کسی نیکی سے دھونا چاہتے ہیں۔ ہم تمہاری پوتی کی تعلیم کا سارا خرچ اٹھائیں گے، اس ملک کے بہترین کالج میں پڑھائیں گے، اور تمہارے لیے بازار میں ایک مستقل دکان کھولیں گے تاکہ تم عزت سے روزی کما سکو۔ رحمت علی نے پہلے انکار کیا، بیٹا میں خیرات نہیں لیتا، بس دعا کافی ہے۔ احمد صاحب کی آنکھیں باہر آئیں، اسے خیرات مت سمجھو، ایک بیٹی کا نذرانہ سمجھو، اور ایک باپ کا کفارہ۔ یہ سن کر بوڑھے کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اس نے آسمان کی طرف دیکھا اور کہا، اللہ تم دونوں کو سکون دے۔ اس دن احمد صاحب نے کوئی بزنس ڈیل نہیں کی، مگر انسانیت کا سب سے بڑا سودا ضرور کر لیا۔ چند دن بعد فائزہ بغیر کسی اپائنٹمنٹ کے اسی کمپنی کے دفتر پہنچی، دل میں سکون بھی تھا اور شرمندگی بھی۔ ریسیپشن پر جا کر بس اتنا کہا، مجھے ساحر صاحب سے ملنا ہے اگر وہ فارغ ہوں۔ تھوڑی دیر بعد وہ خود باہر آیا، فائزہ کے چہرے پر ندامت اور سچائی کے اثار تھے۔ وہ آہستہ سے بولی، میں کسی کاروباری بات کے لیے نہیں آئی، صرف شکریہ ادا کرنے آؤں۔ ساحر نے چونک کر دیکھا، شکریہ کس بات کا؟ فائزہ نے نظریں جھکاتے ہوئے کہا، اگر اس دن آپ وہاں نہ ہوتے، اگر تم نے میرا غرور نہ توڑا ہوتا، تو شاید میں ساری زندگی اسی اندھیرے میں بھٹکتی رہتی۔ تم نے مجھے صرف سبق نہیں دیا بلکہ ایک بہتر انسان بننے کا موقع دیا، میں تمہاری ہمیشہ شکر گزار رہوں گی۔ اس کی آنکھوں میں آج غرور کی جگہ سچائی اور عاجزی تھی۔ ساحر نے ہلکی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، فائزہ میرا مقصد تمہیں نیچا دکھانا نہیں تھا، میں صرف چاہتا تھا کہ تم روشنی کا اصل مطلب سمجھو۔
وہ روشنی جو صرف گھروں کا نہیں دلوں کو بھی منور کرتی ہے۔ فائزہ نے سر جھکا دیا، اس کی آنکھوں سے ایک آنسو ٹپکا، مگر اس بار وہ آنسو ندامت کا نہیں بلکہ شفا کا تھا۔ اس دن دونوں کے دلوں میں کوئی نفرت باقی نہ رہی، نہ شکست نہ فتح، صرف ایک سچائی باقی رہ گئی، انسانیت سب سے بڑی روشنی ہے۔ وقت گزرتا گیا، فائزہ کی کمپنی کی حالت بہتر ہونے لگی، جو معاہدہ رکے ہوئے تھے وہ آہستہ آہستہ بحال ہونے لگے، مگر اب فائزہ کی سوچ بدل چکی تھی۔ اس کے ہر نئے منصوبے میں نفع کے ساتھ خدمت خلق بھی شامل ہوتی۔ وہ ہر فیصلہ کرنے سے پہلے سوچتی کہ اس کا اثر عام انسان پر کیا پڑے گا۔ احمد صاحب اپنی بیٹی کو دیکھ کر فخر سے مسکراتے، کیونکہ اب انہوں نے صرف ایک کامیاب بزنس وومن نہیں بلکہ ایک حساس انسان دیکھا تھا۔ 1 سال بعد پھر وہی دن آیا، عید کی صبح ہو، مگر اس بار منظر مختلف تھا۔ فائزہ کی گاڑی کی ڈگی مٹھائیوں، کپڑوں، تحائف سے بھری ہوئی تھی۔ وہ انہیں غریب بستیوں میں پھر رہی تھی جہاں کبھی اس نے غرور سے منہ موڑا تھا۔ آج وہی ہاتھ جو پہلے لینے سے کتراتے تھے، دینے کے لیے پھیل رہے تھے۔ بچوں کے چہروں پر خوشی دیکھ کر فائزہ کے دل کو وہ سکون ملا جو کروڑوں کے معاہدوں میں نہ ملا تھا۔ وہ ایک چھوٹے سے بچے کو تحائف دے رہی تھی کہ اس کا فون بجا۔ اسکرین پر ساحر کا نام جگمگا رہا تھا۔ فائزہ کے لبوں پر نرمی سے مسکراہٹ آ گئی۔ میسج کھولا تو لکھا تھا، سنا ہے آج کل تم بہت نقصان والے سودے کر رہی ہو، ویسے ہماری کمپنی کا ایک نیا پروجیکٹ اوپن ہے، اگر دلچسپی ہو تو بتانا۔ فائزہ نے پیغام پڑھ کر آسمان کی طرف دیکھا جہاں سورج کی روشنی پھیل رہی تھی۔ اس کی مسکراہٹ میں اب غرور نہیں بلکہ ایک گہرا اطمینان تھا۔ اس نے جواب لکھا، میں ابھی سب سے نفع مند سودا کر رہی ہوں۔ پھر اس نے وہ پیغام بھیج کر فون بند کیا اور بچے کی آنکھوں میں خوشی کی چمک جگمگائی جو ہزاروں لائٹوں سے زیادہ روشن تھی۔ اس معصوم مسکراہٹ میں فائزہ کو اپنے سارے سوالوں کے جواب مل گئے۔ اسی لمحے اسے سمجھ آ گیا کہ اصل دولت دولت دل ہے، دوسروں کے لیے نرمی، محبت اور مدد کا جذبہ۔ اور سب سے بڑا سودا وہ نہیں جو مارکیٹ میں ہوتا بلکہ وہ انسان کے نام پر دلوں کے بیچ ہوتا ہے۔